अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज आप सभी के लिए हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो कि अल्लाह के नबी हैं, उनके एक मोजज़ात के हवाले से एक बड़ा ही अजीबोगरीब वाक़या लेकर आया हूँ कि जिसको सुनने के बाद यकीनन आपका दिलो ईमान ताज़ा हो जाएगा और मालूम पड़ेगा कि जो अल्लाह की नाफरमानी करते हैं, जो अल्लाह के नबी की गुस्ताखी करते हैं, तो फिर उनका क्या इबरतनाक अंजाम होता है। आइए वाक़ये का आगाज़ करते हैं। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि इस सरजमी के ऊपर अल्लाह ताला ने कम बेश 1,24,000 पैगंबरों को भेजा ताकि वो इंसानियत को हक़ का रास्ता दिखा सकें और इंसान उन हक़ के रास्ते पे चलकर अपनी दुनिया व आखिरत को संवार सके। बहुत सी ऐसी कौम आई जिन्होंने साफ तौर से इस चीज़ का इनकार कर दिया कि अल्लाह एक नहीं है और उन्होंने बुतों की पूजा की, जिसके बाद उनके ऊपर अल्लाह का भयंकर अजाब नाजिल हुआ और तमाम के तमाम अजाब का शिकार हो गए। इसी तरीके से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की भी कौम जिन्होंने गुस्ताखियाँ की और वो भी अजाब का शिकार हो गए। आप सभी को बता दूं, एक मर्तबा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पास उनकी कौम के लोग आए और आकर ये बात कहने लगे कि हमें आपके ऊपर यकीन है कि आप अल्लाह के रसूल हैं और अल्लाह ने आपको हमारे ऊपर नबी बनाकर भेजा है और हम हर चीज़ के ऊपर तस्दीक करते हैं, लेकिन हम सभी की ये ख्वाहिश है कि आप आसमान से हमारे लिए दस्तरखान उतारें जिसमें बहुत सारे मेवे हों, बहुत तरह के पकवान हों, जिनको खाकर हम अल्लाह का शुक्र अदा कर सकें। इस बात को सुनने के बाद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो तुम्हारे मुंह में आता है उस चीज़ की फरमाइश ना करो, अल्लाह से डरो, उसके कहर से डरो, उसके अजाब से डरो। अगर उसका कहर नाजिल हो गया तो तमाम के तमाम हलाक हो जाओगे। लेकिन दोस्तों, इस बात को सुनने के बाद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की जो कौम थी वो ये बात कहने लगी, हम सिर्फ़ और सिर्फ दस्तरखान आसमान से इसलिए उतरवाना चाहते हैं ताकि हम अल्लाह का कुर्ब हासिल कर सकें। हमें पूरा यकीन है कि आप अल्लाह के रसूल हैं, लेकिन जब आप अल्लाह से दुआ करेंगे और जब हमारी आंखों के सामने वो चीज़ आएगी तो हमारा ईमान और ज़्यादा पुख्ता हो जाएगा। हमें पूरा यकीन है कि आप अल्लाह के रसूल हैं, लेकिन अगर आप ये मुजज़ात दिखाते हैं तो यकीनन हम अल्लाह के और करीब हो जाएंगे। दोस्तों, जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने इन बातों को सुना, जब आपको ये चीज़ महसूस हुई कि आपकी जो कौम है वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह का कुर्ब हासिल करने के लिए इस मुजज़ात को देखना चाहती है, तो आप फ़ौरन ही अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ गुज़ार हुए। आपने दोनों हाथों को फैलाया और अल्लाह ताला ने आपकी दुआओं को कबूल कर लिया और आसमान से एक दस्तरखान उतर कर आया। आपको बता दूं, रिवायतों में अलग अलग बात आती है कि उस दस्तरखान में क्या क्या चीज़ें थीं। बहरहाल आपको मैं बता दूं, बताया जाता है कि उस दस्तरखान में एक मछली थी जो कि भुनी हुई थी। इसके अलावा बताया जाता है कि 5 रोटियां उतरी थी। किसी के ऊपर भुना हुआ गोश्त था, तो किसी के ऊपर पनीर था, तो किसी के ऊपर शहद लगा हुआ था। इसी तरीके से जितनी भी रोटियां थी उनके ऊपर कुछ न कुछ लगा हुआ था और भी बहुत सी किस्म के मेवे उतरे थे। जब लोगों ने इस मंजर को देखा तो वह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से ये बात कहने लगे, ए अल्लाह के रसूल, ए हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, हमें ये बात बताएं कि ये जो दस्तरखान उतरा है क्या ये दुनिया में से है या फिर जन्नत के दस्तरखानों में से है। ऐसे वक्त में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये कुदरती है, ना ही जन्नत का है और ना ही ज़मीन का है। आप सभी को बता दूं, इस बात को सुनने के बाद तमाम जितने भी लोग थे उन सभी ने दस्तरखान से खाना शुरू कर दिया। आपको बता दूं, तमाम के तमाम लोगों ने दस्तरखान से खा लिया, लेकिन फिर भी ख़त्म ना हुआ। इसी तरीके से लगातार 40 दिन तक वो जो दस्तरखान था वो ज़मीन पर उतरता रहा। 40वें दिन के बाद अल्लाह ताला की तरफ से इरशाद हुआ कि अब सिर्फ़ और सिर्फ गरीब लोग खाएं, जो यतीम लोग हैं वही खाएं, यानी जो अमीर हैं वो इस दस्तरखान से ना खाएं। इस बात के ऊपर जितने भी अमीर लोग थे, जितने भी मोतबर लोग थे, वो बहुत ज़्यादा गुस्से में आ गए और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में ये बात कहने लगे कि ये तो जादू है और आपकी नाफरमानियाँ करने लगे। और आपको बता दूं, अगले ही दिन अल्लाह ताला का उनके ऊपर अज़ाब नाजिल हो गया। दोस्तों, आपको सुनकर हैरानी होगी कि अल्लाह
تعالیٰ نے ان سبھی کو سور بنا دیا۔ بہت سے ایسے لوگ ہیں جو جہالت کی بنا پر یہ بات کہتے ہیں کہ سور کا نام لینے سے 40 دن زبان جو ہے وہ ناپاک ہو جاتی ہے۔ تو یہ ساری باتیں جو ہیں وہ صرف اور صرف علم کی کمی کی وجہ سے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، کیونکہ قرآن پاک کے اندر خود سور کا نام آیا ہے۔ تو سوچیے اس چیز کو کہ جس کلام پاک کے اندر سور کا نام آ جائے تو وہ کلام پاک کیسے ناپاک ہو سکتی ہے۔ دوستوں اس چیز کے اوپر غور و فکر کیا کریں۔ اور بھی بہت ساری چیزیں اس کے حوالے سے الٹی سیدھی چیزیں جو ہیں وہ عوام میں پھیلی ہوئی ہے۔ بہرحال سور کا نام لینے سے زبان جو ہے وہ ناپاک نہیں ہوتی ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قوم نے نافرمانیاں کی تو اللہ تعالیٰ نے ان کی قوم کے اوپر عذاب نازل کیا اور تمام جتنے بھی نافرمان تھے ان کو سور بنا دیا۔ آپ سبھی کو بتا دوں جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ان نافرمان بندوں کی یہ حالت دیکھی تو آپ نے ایک ایک کا نام لے کر ان کو اپنے پاس بلایا۔ تمام کے تمام جتنے بھی نافرمان تھے وہ سب کے سب سور بن چکے تھے، اور جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ان کو نام لے کر بلایا اپنے پاس تو وہ سبھی کے سبھی باری باری کر کے آ گئے۔ وہ سب کچھ سن سکتے تھے، سب کچھ سمجھ سکتے تھے، لیکن وہ بول نہیں سکتے تھے۔ اور پھر دوستوں اللہ کا عذاب اس قدر ان کے اوپر نازل ہوا کہ 3 دن کے اندر ہی وہ تمام کے تمام جتنے بھی تھے وہ ہلاک و برباد ہو گئے۔ اللہ کا عذاب جتنی مرتبہ بھی نازل ہوا ہے ایسے وقت میں صرف اور صرف 3 دن تک وہ عذاب رہا، اور اس کے بعد وہ پوری قوم جو تھی وہ غرق ہو چکی ہے۔ اسی طریقے سے اور بھی بہت سارے واقعات نظر آتے ہیں۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ اللہ کے رسول کی شان میں کبھی گستاخی نہیں کرنا چاہیے، ان کو جھوٹا نہیں کہنا چاہیے۔ پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بھی بڑے بڑے معجزات دکھائے۔ آپ کو بتا دوں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ایک بہت بڑا معجزہ جو کہ دنیا جانتی ہے کہ آپ کو اللہ بنایا، یعنی آپ مردوں کو جلا دیا کرتے تھے اللہ کے حکم سے۔ تو دوستوں یہ شان اللہ تعالیٰ نے آپ کو بخشی تھی، لیکن دوستوں یہ تو نبی ہیں جو نبیوں کے سردار ہیں، پھر اللہ نے ان کو کیا مقام عطا کیا ہوگا۔ اللہ کے محبوب کی شان یہ ہے کہ اللہ نے آپ کو سراپا معجزہ بنا کر بھیجا۔ جب ان کے گدا بھر دیتے ہیں شاہان زمانہ کی جھولی، محتاج کا جب یہ عالم ہے تو مختار کا عالم کیا ہوگا، اور چاہی تو اشاروں سے اپنے کایا ہی پلٹ دے دنیا کی، یہ شان ہے ان کے غلاموں کی، تو سردار کا عالم کیا ہوگا۔ تو میرے پیارے دوستوں ان باتوں کے اوپر غور کیجئے اور کبھی بھی کسی اللہ کے رسول کی شان میں گستاخی نہ کیجئے، اور ساتھ ہی ساتھ پیارے آقا نے جس طریقے سے زندگی گزارنے کا طریقہ بتایا اسی طریقے سے زندگی گزر بسر کیجئے، اسی میں ہماری بھلائی ہے۔ دوستوں اگر آپ کو یہ واقعہ پسند آیا ہے تو ویڈیو کو لائک کیجئے گا، اور اس ویڈیو کو جتنا زیادہ ہو سکے گا اتنا زیادہ شیئر کیجئے گا، اور ہمارے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا۔ ساتھ ہی ساتھ آل نوٹیفیکیشن کے بیل کو دبا لیجئے گا تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔ دوستوں پھر ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔ ہر سمت سے اٹھ کر برسیں گی محشر میں گھٹائیں رحمت کی، ہر سمت سے اٹھ کر برسیں گی محشر میں گھٹائیں رحمت کی، محشر میں گھٹائیں رحمت کی، جب اوڑے ہوئے کالی کملی، جب اوڑے ہوئے کالی کملی، وہ شاہ مدینہ نکلے گا، جب اوڑے ہوئے کالی کملی، وہ شاہ مدینہ نکلے